अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है सारे दोस्त खैर खैरियत से होंगे और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का जो तैयारी है वो बेहतरीन चल रहा होगा। और आप लोगों का जो फीडबैक मिल रहा है, सीरियसली जो आप लोगों के जो कमेंट्स होते हैं वो पढ़ के दिल बहुत खुश होता है कि आप लोग अपना जो तैयारी है वो बेहतरीन तरीके से कर रहे हैं। एक तो कमेंट्स और दूसरा आप लोगों के कॉल्स भी आते हैं। और माज़रत कि अगर किसी का मैंने कॉल अटेंड नहीं किया होगा, क्योंकि अननोन नंबर्स से मैं कॉल बहुत कम अटेंड करता हूँ। तो आज एक कॉल आया था ज़ियारत के किसी एक छोटे से गांव से। तो उन्होंने बताया कि सर हम आपकी वीडियोस देखते हैं और वहाँ से हम सीख रहे हैं और अपने टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। सीरियसली दिल ये जो कॉल है ना, इसके बाद ना मेरा जो हौसला है, जो मैं इससे मज़ीद मोटिवेट हो गया कि यार अभी जो है ना और वीडियोस बनाने चाहिए मुझे, ताकि जो दूर दराज एरिया में हैं जहाँ पर एकेडमी की सहूलत नहीं है, ताकि वहाँ पर जो हमारे बहन भाई हैं उनकी भी तैयारी हो सके। तो अगर आप लोगों के कोई भी सवाल है, ठीक है, अगर कोई भी सजेशन है, कोई आप लोग हमें हमारे वीडियोस में कोई खामी है या हमें आप लोग कोई मशवरा देना चाहते हैं, तो काइंडली आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। तो माज़रत में कॉल ज़्यादा आप लोगों के अटेंड नहीं करता, तो कोई भी बात हुआ, कोई भी सवाल हो तो आप लोग हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और कमेंट में मैं आप लोगों को जवाबात भी देता रहता हूँ और इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ कि जल्द से जल्द आप लोगों को जवाब मिले। तो शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। जर्नल साइंस क्लास 4, क्योंकि जो जेवीटी का जो साइंस है वो जर्नल साइंस वो 4 से लेकर 6 क्लास तक है। तो 4 क्लास का जो हमने जर्नल साइंस का जो वीडियो था वो तो हम 4 चैप्टर्स हम पहले बना चुके हैं। तो आज हम पढ़ेंगे 5वां चैप्टर। जी, जो आज का जो हमारा चैप्टर है, जो यूनिट हम पढ़ रहे हैं वो है मादा और इसकी हालतें। मादा और इसकी हालतें यानी मैटर एंड इट्स स्टेट्स। अब सवाल पैदा होता है कि मादा क्या है और इसकी हालतें क्या है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं वो आप लोगों को समझ में आना चाहिए। तो मादा उस चीज़ को कहते हैं, हर वो चीज़ जो क्या करता है, जगह घेरता है और इसकी मास हो, उसका जो है वज़न हो, उसका कमियत हो, उसको हम बोलते हैं कि ये एक मादा है। आप देखो हमारे सामने, हमारे इर्द गिर्द जो भी चीज़ें हैं वो सब मादा में शुमार हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम नर और मादा वाली बात नहीं कर रहे, हम मैटर के बारे में। हर वो चीज़ जो जगह घेरे, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं कि बहुत ज़्यादा जगह घेरे, अगर छोटा सा जगह भी घेरे, बहुत ही छोटा सा, ठीक है, या बहुत बड़ा जगह घेरे, इसके लिए कोई शर्त नहीं है, मतलब कि जगह घेरना चाहिए उसने। और दूसरा उसका क्या होना चाहिए, मास होना चाहिए, कमियत या मास, या हम वज़न भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ये होना चाहिए, तो उसको हम कहते हैं मादा। अब हम अगर अपने इर्द गिर्द चीज़ें देखें, तो अब बुक पड़ा हुआ है, तो बुक का अगर आप लोग देखोगे उसका मास भी है और जगह भी घेर रहा होता है, तो हम इसको कह सकते हैं कि ये मैटर है। अगर हम अपने सामने अगर मोबाइल रखा हुआ है, तो मोबाइल का मास भी है और जगह भी घेर रहा है, तो हम इसको कह सकते हैं कि ये क्या है, मैटर है। अब ये मैटर की कौन सी हालत है, कौन सा स्टेट है। तो मोबाइल सॉलिड में है तो हम कहते हैं ये ठोस हालत है, मादा की ठोस हालत में है। अगर हम पानी को देखें, तो पानी भी तो जगह घेर रहा होता है, अगर हम इसको गिलास में डालते हैं तो गिलास के अंदर जगह घेर लेता है। अगर इसका हम वज़न मास चेक करें तो इसको मास भी है। तो हम कहते हैं ये मादा है, लेकिन कौन सी हालत में है, माए में है, लिक्विड में है, ठीक है। अगर हमारे पास गैस सिलेंडर पड़ा हुआ है, तो हम गैस सिलेंडर के अंदर जो गैस है, ठीक है, गैस है, तो हम ये गैस भी क्या है, मादा है मादा है, ठीक है। तो ये कौन सी हालत में हो जाएगा, ये हवा की हालत में है, ठीक है। अच्छा, तो इसके अंदर देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। मादा मादा की इसने डिफिनीशन बनता है कि जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी चीज़ है, कुर्सी हो गया, बैट हो गया, बॉल हो गया, ये सारी चीज़ें क्या है, मादा हैं, क्योंकि ये जगह भी घेरते हैं और इनकी मास भी है। ये सारी चीज़ें जो आप लोग देख रहे हैं, आप लोग की स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, ये सब के सब क्या हैं, मादा हैं। अच्छा, मादा की 3 हालतें हैं, ठोस, माय और गैस। ठोस, माय और गैस। अच्छा, ठोस ठोस की जो खसूसियात होती हैं, ठोस में क्या होता है कि इसका जो है हुजम है या वॉल्यूम है, इस ये क्या होता है, फिक्स होता है। और इसका जो शेप है ये भी क्या होता है,
فکس ہوتا ہے یعنی چینج نہیں ہوتا. اس کے بعد جو مائع ہے یعنی لیکوڈ، اس کا جو ہے شیپ ہے یہ فکس نہیں ہوتا، لیکن اس کا جو ہے حجم ہے، جو والیوم ہے، وہ فکس ہوتا ہے. اچھا گیسوں میں کیا ہوتا ہے؟ گیس کا کوئی حجم نہیں ہوتا ہے، مطلب کیونکہ فکس اس کا حجم نہیں ہے، والیوم نہیں ہے، کوئی اس کا حجم فکس حجم نہیں ہے، اور نہ ہی اس کا کوئی شکل فکس شکل ہے. ٹھیک ہے، مطلب کہ اگر سلنڈر کا کسی چھوٹے سلنڈر میں گیس ڈالو گے تو وہ چھوٹے گیس کا شیپ اختیار کرے گا، اگر بڑے میں ڈالو گے تو وہ بڑا شیپ اختیار کرے گا، مطلب اس کا جو شیپ ہے وہ فکس نہیں ہے. اچھا اور چیزیں ہم دیکھتے ہیں. اچھا ایک اور اس میں چیز ہے کہ غیر حل پذیر ٹھوس کی پانی سے علیحدگی. ٹھیک ہے، ایسی ٹھوس چیز، ایسا سخت چیز جو کیا ہو پانی میں حل نہیں ہوتا. صحیح ہے، جیسے ریت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے ہیں وہ پانی میں حل نہیں ہوتے. اگر ہم پانی میں، ٹھیک ہے، پانی میں ایک ہم اس طرح کا ایک ٹیوب لیتے ہیں، اس میں اگر ہم پانی ڈالیں اور پانی کے اندر چھوٹے چھوٹے ذرات ہوں ریت کے، ٹھیک ہے، اگر آپ اس پانی کو چھوڑو گے کچھ ٹائم تک تو وہ کیا ہوتا ہے، جو یہ چھوٹے چھوٹے ذرات ہیں وہ نیچے بیٹھ جاتے ہیں. نیچے کیا ہو جاتے ہیں؟ بیٹھ جاتے ہیں. تو یعنی پانی اور وہ الگ ہو گیا. ٹھیک ہے، پانی اور ریت کے جو ذرات تھے وہ کیا ہو گئے؟ الگ ہو گئے. اچھا اس چیز کو، اس عمل کو ہم کہتے ہیں نتھارنا. ٹھیک ہے، اس جو عمل کو، ان کو الگ کرنے کا جو عمل ہے اس کو بولتے ہیں نتھارنا، ڈیکنٹیشن، انگلش میں ڈیکنٹیشن. اچھا فلٹریشن بھی ایک پروسیس ہے جس میں چیزیں ہم فلٹر کر لیتے ہیں، الگ کر دیتے ہیں چیزیں. اچھا اس میں جو اہم جو پوائنٹس ہیں، اہم نکات ہیں، یہ ہم پڑھیں گے کیونکہ یہ اہم ہوتے ہیں، یہ آپ لوگوں کو یاد ہونے چاہیے. پہلا جو اہم ہے، مادہ سے بنی تمام اشیاء. ٹھیک ہے، مادہ سے جو بنی تمام جو چیزیں ہیں وہ کمیت اور حجم رکھتی ہیں. ٹھیک ہے، حجم مطلب والیوم یا جگہ گھیرنا، کمیت مطلب ماس، یعنی جتنی بھی مادہ، وہ سب چیزیں مادہ ہیں جن میں کمیت کی بھی پراپرٹی ہوتی ہے اور جگہ بھی گھیرتے ہیں، یعنی والیوم بھی یا حجم بھی ہوتا ہے. نیکسٹ ہے مادہ چھوٹے چھوٹے ذرات یعنی ایٹم اور مالیکیول پر مشتمل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اب جو مادے کا جو چھوٹے سے چھوٹا ذرہ ہے اس کو ہم کہتے ہیں مادہ، اس کو ہم کہتے ہیں ایٹم. ٹھیک ہے، جیسے لیونگ تھنگز، جو جاندار چیزیں، جو چھوٹی چھوٹی جو جانداروں کی جو بنیادی اکائی ہے وہ سیل ہے، اسی طرح جو مادہ ہے اس کا جو بنیادی اکائی ہے وہ کیا ہے؟ ایٹم ہے. ٹھوس مخصوص حجم اور مخصوص شکل رکھتے ہیں، یعنی ٹھوس ہوتا ہے، اس کا جو شکل ہے، اس کا حجم ہے وہ مخصوص ہے اور شکل بھی اس کا مخصوص ہے. ٹھیک ہے، اگر مثال کے طور پر اگر آپ کے پاس موبائل ہے، ایک شیپ کا ہے، اس کا جو شکل ہے وہ ایک مخصوص بنا ہوا ہے، تو آپ اس کو اگر کچھ دن بعد بھی دیکھو گے تو وہ اپنے اسی شکل میں ہوگا، یعنی اس کا جو شکل ہے وہ چینج نہیں ہوگا. اگر آپ اس کو پانی میں رکھو یا ہوا میں لے کے جاؤ تو اس کا جو شیپ ہے، اس کا جو شکل ہے وہ چینج نہیں ہوگا. مائع یعنی لیکوڈ کا جو حجم ہے تو مخصوص ہوتا ہے مگر اس کی اپنی شکل نہیں ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جو مائع ہے یعنی لیکوڈ ہے، ٹھیک ہے، اگر ہم پانی، جیسے پانی ہے، پانی کیا ہے؟ لیکوڈ ہے، مائع حالت میں ہے. پانی کو اگر ہم چھوٹے سے کپ میں ڈالیں گے تو وہ کیا کرتا ہے؟ کپ کا شکل اختیار کرتا ہے. اگر ہم اس کو بڑے سے جگ میں یا کسی اور ایک پلیٹ میں ڈال دیں تو کیا کرتا ہے؟ پلیٹ کی شکل اختیار کرتا ہے، یعنی اس کا جو شکل ہے وہ فکس نہیں ہے، مخصوص شکل نہیں ہے اس کا، لیکن والیوم سیم ہے. والیوم کیا ہے؟ اس کا جو حجم ہے وہ سیم ہے. کیسے؟ اگر ہم مثال کے طور پر 1 لیٹر دودھ لیتے ہیں، دودھ بھی لیکوڈ ہے، مائع ہے، اگر ہم اس 1 لیٹر کو کسی جگ میں ڈالیں تو اس کا جو دودھ ہے وہ کم ہوگا یا سیم رہے گا؟ وہی دودھ ہوگا، یعنی جو 1 لیٹر تھا وہی جگ کے اندر بھی 1 لیٹر ہوگا. اگر ہم اس کو کسی بڑے دیگچی میں ڈال دیں تو کیا ہوگا؟ دودھ کم ہو جائے گا یا زیادہ ہو جائے گا؟ دودھ وہی سیم ٹو سیم 1 لیٹر ہی رہے گا. ٹھیک ہے، تو اس کا جو ہے حجم ہے وہ چینج نہیں ہوگا، لیکن اس کا جو شکل ہے وہ چینج ضرور ہو جائے گا.
अच्छा, नेक्स्ट है गैसों का कोई हुजूम नहीं होता और ना ही इसकी अपनी कोई शक्ल होती है, ठीक है। लेकिन गैसेस में ये मसला है कि ना इसका कोई हुजूम होता है और ना ही इसकी कोई अपनी शक्ल होती है, ठीक है। गैसेस के मालिक्यूल्स दूर दूर होते हैं। मसलन अगर आप इस छोटे से गैस, थोड़ा सा गैस है, अगर आप इसको छोटे से सिलेंडर में डालोगे तो उसका जो हुजूम है वो उस गैस के मुताबिक, यानी उस कंटेनर के मुताबिक हुजूम हो उसका, ठीक है। अगर आप इतने छोटे से में डालोगे तो इतना हुजूम होगा उसका। अगर आप उसको बहुत बड़े कंटेनर में डालोगे तो उसका जो हुजूम होगा वो ज़्यादा हो जाएगा। अच्छा, शक्ल भी इसका कोई वो नहीं है क्योंकि इसके मालिक्यूल्स बहुत फासले में होते हैं। गैस तमाम दस्तियाब जगह में फैल जाती है, यानी इसको जो भी जगह मिलता है वो फैल जाता है। गैस और माए हर उस बर्तन की शक्ल इख्तियार करते हैं जिसमें इन्हें रखा जाए। गर्म करने या ठंडा करने पर मादा एक हालत से दूसरी हालत में तब्दील हो जाता है, ठीक है। कैसे? अगर हम मिसाल के तौर पर बर्फ़ है, बर्फ़ को हम थोड़ा सा गर्म करेंगे तो वो क्या हो जाएगा? माया हो जाएगा। अगर इसको हम और गर्म करें तो ये बुखारात बन जाता है, यानी गैस की शक्ल में हो जाता है। अच्छा, नेक्स्ट है गर्म करने या ठंडा करने पर मादा एक हालत से दूसरी तब्दील हो जाता है, सही है। ठोस गर्म होने पर माए में तब्दील हो जाता है और माए ठंडा होने पर ठोस में तब्दील हो जाता है। ये वाला की पॉइंट देखिए, माए गर्म होने पर बुखारात यानी गैस की में तब्दील हो जाता है, ठीक है। और बुखारा ठंडा करने पर दोबारा माए हालत इख्तियार कर लेती है। ऐसे ठोस जो पानी में हल हो सके हल पजीर कहलाती हैं, ठीक है। ऐसा ठोस जो पानी में हल हो जाता है, जैसे मसलन चीनी और नमक। अगर हम चीनी पानी में डालते हैं तो उसको मिक्स करने के बाद वो उसमें हल हो जाता है, ठीक है। हम उसको बोलते हैं ये हल पजीर है। नमक भी हल पजीर है। नेक्स्ट है ठोस ऐसे ठोस जो पानी में हल ना हो उसको ना हल पजीर कहते हैं। मसलन गारा और रेत। रेत को जितना भी आप पानी में हिलाओ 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 वो हल नहीं होता, ठीक है। अगर आप उसको छोड़ दोगे तो वो आहिस्ता आहिस्ता रेत की जो ज़रात है वो नीचे बैठ जाते हैं। अच्छा, नेक्स्ट जो है की पॉइंट वो है ऐसे ठोस जो पानी में हल ना हो ना हल पजीर कहलाते हैं। निथारने के अमल में पानी को एहतियात के साथ एक बर्तन से दूसरे बर्तन में उंडेला जाता है और बर्तन की तह में गैर हल पजीर ठोस बाकी रह जाता है। फिल्ट्रेशन के अमल में आमेज़े को फिल्टर पेपर के ऊपर उंडेला जाता है। ना हल पजीर ठोस के ज़रात फिल्टर पेपर में से नहीं गुजरते हैं। अच्छा, एक्सरसाइज में जो हम चीज़ सॉल्व करेंगे वो सिर्फ़ और सिर्फ एमसीक्यूज़ करेंगे, ठीक है। क्योंकि हर एमसीक्यूज़ हमारा टाइम थोड़ा सा कम है तो हमारा ज़्यादा जो फोकस रहेगा वो एमसीक्यूज़ पे रहेंगे और कोशिश करेंगे जितने चैप्टर के जो एमसीक्यूज़ हैं वो आप लोगों को ऐसे याद होने चाहिए ना, बिल्कुल फर ज़ुबानी याद होने चाहिए। अगर आप लोग इसको समझोगे तो अच्छी बात है, वेल एंड गुड। अगर कुछ चीज़ें समझ में नहीं आते तो उसका ना बस आप लोगों ने रट्टा ही लगा के उसको ऑप्शन याद होना चाहिए। अच्छा, पहला जो एमसीक्यूज़ है, मादा जो मखसूस हुजूम रखता है, कहता है वो मादा जो इसका जो हुजूम है यानी वॉल्यूम है वो मखसूस है, यानी ख़ास है, फिक्स है, चेंज नहीं होता। मादा है, माए कहलाता है, यानी वो माए है, ठीक है। बिल्कुल इसमें भी होता है। ठोस ठोस का जो हुजूम है वो भी मखसूस होता है, गैस का नहीं होता, ठीक है। गैस का नहीं होता। नेक्स्ट ऑप्शन है अलिफ और बे दोनों, तो ये जो सही ऑप्शन है वो ये दाल है, यानी अलिफ और बे दोनों। अच्छा, नेक्स्ट है मादा की कौन सी हालत मखसूस शक्ल रखती है, यानी उसकी जो शक्ल है वो चेंज नहीं होता। अलिफ में है ठोस, बे है माए है, गैस, ये तीनों। अब देखो ठोस है उसका शक्ल तो मखसूस है, ठीक है। उस ठोस को आप जहाँ पर भी ले जाओगे उसका शक्ल चेंज नहीं हो जाएगा, लेकिन माया है वो चेंज हो जाएगा। मैंने कहा ना, अगर आप पानी को जग में डालोगे तो जग का शक्ल इख्तियार करेगा, अगर छोटे से कप में डालोगे तो उसका वो कप वाला शक्ल इख्तियार करेगा, और गैस का तो बिल्कुल भी नहीं है। तो सही जो ऑप्शन है वो है ठोस, अलिफ ऑप्शन सही है। अच्छा, नेक्स्ट एमसीक्यूज है ये वाला। जब आपकी वालिदा दूध को गिलास में डालती है तो दूध की क्या हो जाता है? जब आपकी वालिदा दूध को गिलास में डालती है तो क्या होता है? तो दूध की शक्ल तब्दील हो जाती है, बिल्कुल सही है। मगर हुजूम तब्दील नहीं होता,
یہ بھی صحیح ہے، یہ دونوں باتیں اس کے صحیح ہے۔ اچھا بے آپشن ہے حجم تبدیل ہو جاتا ہے، نہیں یہ غلط ہے، ٹھیک ہے، جو مائع ہے اس کا حجم تبدیل نہیں ہوتا، مطلب کہ یہ آپشن بھی نہیں ہے۔ جیم کو دیکھتے ہیں، شکل اور حجم دونوں تبدیل ہو جاتے ہیں، یہ بھی غلط ہے، صرف شکل تبدیل ہوتا ہے، حجم تبدیل نہیں ہوتا۔ آخری آپشن ہے شکل اور حجم دونوں تبدیل نہیں ہوتے، یہ بھی غلط ہے، کیونکہ شکل تبدیل ہو جاتا ہے لیکن حجم تبدیل نہیں ہوتا، تو صحیح آپشن ہے وہ الف ہے، ٹھیک ہے۔ جب ہم کسی بھی مائع کو کسی بھی چیز میں ڈالیں گے تو اس کا شکل تبدیل ہو جاتا ہے لیکن اس کا جو حجم ہے، ٹھیک ہے، والیوم ہے، وہ تبدیل نہیں ہوتا۔ جیسے میں نے آپ لوگوں کو دودھ کا مثال دیا کہ 1 لیٹر دودھ کو آپ جس چیز میں بھی ڈالو وہ 1 ہی لیٹر رہے گا، وہ نہ زیادہ ہو جائے گا نہ کم ہو جائے گا۔ اچھا نیکسٹ ایم سی کیوز ہے، گیس کو مائع میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ کہتا ہے جب کوئی گیس ہے، ٹھیک ہے، پانی کے ذرات ہیں، پانی کے جو آبی بخارات کہتے ہیں اس کو، اگر ہم اس کو ٹھنڈا کریں تو کیا ہو جاتا ہے؟ ٹھنڈا اس کو گیس کو مائع میں تبدیل کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ ٹھنڈا کر کے، بالکل صحیح ہے، جب ہم اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں تو وہ کیا ہو جاتا ہے؟ مائع میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ جیسے اگر آپ کسی گلاس میں، ٹھیک ہے، اگر کوئی گلاس ہے، اس میں اگر ہم برف کے چھوٹے چھوٹے ذرات رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے پیسز رکھتے ہیں، تو کیا ہو جاتا ہے؟ یہاں پر گلاس کے ارد گرد ادھر پسینے بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ یہاں پر ہوا میں، جہاں پر یہ جو ہوا ہے یہاں پر موجود ہوتے ہیں واٹر ویپرز، آبی بخارات، ٹھیک ہے، آبی بخارات ہوتے ہیں، جب یہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں تو یہ تبدیل ہو جاتے ہیں مائع میں۔ تو یہ جو پہلا آپشن ہے وہ صحیح ہے، یعنی جب ہم اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں، گیس کو ٹھنڈا کر کے مائع میں تبدیل کیا جاتا ہے۔ اچھا نیکسٹ جو ایم سی کیوز ہے، ایم سی کیو نمبر 5، نتھارنے کا طریقہ سے از آمیزہ یعنی مکسچر میں موجود مادوں کو علیحدہ کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ نتھارنے کے طریقے میں نے بتایا نا کہ ریت اور پانی، ان کو الگ کیا جا سکتا ہے۔ ریت اور پانی کا آمیزہ یعنی ریت اور پانی کا مکسچر، خوردنی نمک اور پانی کا آمیزہ۔ اب دیکھو اگر آپ پانی میں نمک ملاؤ گے، ٹھیک ہے، اب مثال کے طور پر کوئی بھی چیز ہے ہمارے پاس، یہاں پر پانی اور نمک ملا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ہم نے پانی میں نمک کو مکس کر دیا، اگر آپ اس کو رکھو گے 1 گھنٹے بعد دیکھو گے تو کیا ہوگا؟ کیا نمک نیچے بیٹھ جائے گا؟ پانی اوپر ہوگا؟ بالکل بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اس کو 10 گھنٹے بعد بھی دیکھو گے تو وہ اس میں سے الگ نہیں ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ یہاں پر جو ہے ریت کے چھوٹے چھوٹے ذرات اگر پانی میں مکس کرو گے اور اس کو رکھو گے کچھ ٹائم کے بعد، اگر آپ اس کو دیکھو گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ جو ریت کے جو ذرات ہیں وہ نیچے بیٹھ چکے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو آئی ہوپ کہ یہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ تو آپشن پہلا الف آپشن ہے وہ صحیح ہے۔ تو جی دوستو یہ تھا ہمارا یونٹ نمبر 5 کلاس 4۔ تو انشاءاللہ اسی طرح ہم ویڈیوز اس کے بناتے جائیں گے، کوشش کریں گے 4 کلاس کو کمپلیٹ کر کے پھر 5 پہ جائیں گے، 5 کو کمپلیٹ کر کے پھر 6 پہ جائیں گے، اور کوشش کریں گے دن میں 1 سے 2 ویڈیوز اس کے بنائیں۔ تو انشاءاللہ پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، اس وقت تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔